अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाजरीन, सुप्रीम कोर्ट ने जवाबी वार किया है और जवाबी वार इस सूरत में किया है कि उन्होंने कल के लिए जो समात है उसको फिक्स कर लिया, इलेक्शन का मैटर। बहुत सारे लोगों को ये मुंह तोड़ जवाब है और यहाँ से ये बताया जा रहा है कि ये जो फाइनल राउंड है वो अब शुरू हो गया है। नताइज के लिए तैयार रहे हुकूमत भी, नताइज के लिए तैयार रहे वो तमाम दूसरे फरीक भी जो ये सोच रहे थे कि शायद इलेक्शन नहीं होगा, शायद सुप्रीम कोर्ट पीछे चली जाएगी। बड़ी इंटरेस्टिंग तफसीलात हैं, इस हवाले से आपको आगाह कर रहे हैं। लेकिन इससे पहले इमरान खान ने भी आज जो बयान दिया है कोर्ट रूम के अंदर, और ख़ास तौर पे जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर इमरान खान ने जो आज गुफ्तगू की है सहाफ़ियों के साथ, वो बहुत भयानक है। उसका कुछ हिस्सा मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। एक तो इमरान खान ने आज ये बात वाज़े की जब उनसे ये सवाल पूछा गया कि काजी फाइज ईसा साहब के खिलाफ जो रेफरेंस था वो आया कहाँ से था, और उस रेफरेंस के बाद जो जजेस के दरमियान तकसीम थी वो बहुत ज़्यादा गहरी हुई, और जिसके ऊपर आपको पता है इमरान खान पहले भी अपना मौक़िफ़ दे चुके हैं कि ये जो रेफरेंस था ये उनकी तरफ से नहीं था। इनफैक्ट ये जनरल फैज़ की तरफ से आया था और इनफैक्ट ये उनसे भी ऊपर की तरफ से आया था। तो आज इमरान खान साहब ने कहा कि ये जो रेफरेंस था ये फैज़ हमीद से भी ऊपर से आया था, और हमें तो बताया जाता था कि कानून सब के लिए बराबर है और जस्टिस फाइज ईसा साहब से भी इसका जवाब आना चाहिए। लेकिन जब ये रेफरेंस दायर हुआ तो उसके बाद जो चीज़ें जिस तरह से अनफोल्ड होना शुरू हुई तो हमें पता चलने लगा कि ये जो मामलात थे ये कहीं और से हैंडल हो रहे थे। फिर उन्होंने जनरल बाजवा के हवाले से भी बात की कि जनरल बाजवा जो है वो बहुत सारी ऐसी ब्रीफिंग्स होती थी जिनमें वो बात करते थे, वो ये कहते थे कि जो टैंक है उनके अंदर फ्यूल नहीं है। तो हमें बहुत ताज्जुब होता था कि एक मुल्क का आर्मी चीफ किस तरह से ऐसी बात कर सकता है। गो कि इसके ऊपर ISPR का भी मौक़िफ़ भी आ चुका है, लेकिन आज इमरान खान ने ये जो बातें की हैं इनके अंदर बड़े मानी है। फिर उन्होंने ये भी कहा कि जो कुछ आज़म सवाती के साथ हुआ, जो कुछ शहबाज गिल के साथ हुआ, और जिस तरह से जो मुझे अटैक किया गया, मुझे गोली मारी गई, फिर अरशद शरीफ साहब के हवाले से जो किया, ये तमाम जो हक़ाइक़ हैं ये मंजर आम पर मौजूद हैं। इनके हवाले से जो रिपोर्ट है वो भी आ गई है। कश्मीर के अंदर जो हुआ, अभी जो हुकूमत जिस तरह से तहरीक इंसाफ की गिराई गई, उसके हवाले से भी हक़ाइक़ मौजूद हैं। वो सब किसने किया, वो कहाँ से ऑपरेट हुआ। फिर उन्होंने कहा कि मेरे ऊपर 170 क्रिकेट में मैंने 170 स्कोर किए थे, डबल सेंचुरी नहीं की थी, लेकिन मौजूदा हुकूमत की ये पूरी ख्वाहिश और पूरी कोशिश है कि जो डबल सेंचुरी है मेरे ऊपर मुकदमात की वो भी की जाए। मुज़ाकरात के हवाले से जो तालिबान के साथ मुज़ाकरात थे, TTP के साथ जो मुज़ाकरात थे, उसके ऊपर उन्होंने बात की कि ये मुज़ाकरात गो के हमारे दौर में शुरू ज़रूर हुए, लेकिन हमने जो मुज़ाकरात किए थे वो मुज़ाकरात थे अफ़गानिस्तान के अंदर जो तालिबान की हुकूमत थी उसके साथ, और तालिबान उस वक्त अफ़गानिस्तान के अंदर से ऑपरेट करते थे। तो हम उस मुज़ाकरात के अमल में ऑन बोर्ड थे GHQ के साथ। लेकिन ये जो पॉलिसी है या ये जो बात की जाती है कि तहरीक इंसाफ ने पाकिस्तानी तालिबान के साथ मुज़ाकरात किए और जिसका मुल्क को नुकसान हुआ, इस किस्म के मुज़ाकरात में हम बिल्कुल भी शामिल नहीं थे। उन्होंने बहुत सारी खुल के बातें की और इस पे उन्होंने ये भी बताया कि जो तालिबान थे, हम सिर्फ अफगानिस्तान की हुकूमत के साथ ये डिस्कस करते थे कि किस तरह से इन तालिबान को पाकिस्तान के अंदर वापस रिहेबिलिटेट करना है, या इनको हमने जो एक दुरुस्त रास्ता है उसके ऊपर डालना है। ये तो इमरान खान की जो बातचीत थी ये आपने सुनी। बड़ी ये इसमें खौफनाक खबरें, खौफनाक हक़ाइक़ हैं। लेकिन अब जो सुप्रीम कोर्ट ने आज एक हुक्मनामा जारी किया है, उसका मैंने आपके सामने तफसील रखी थी कि बहुत भयानक होने जा रहा है, फाइनल राउंड शुरू होने जा रहा है। लेकिन उसके कुछ देर बाद अब ये खबर आई है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो इलेक्शन का मामला था उसको समाअत के लिए मुकर्रर किया है। एक चीज़ तो ये हुई कि अब कल जो बरोज़ जुमा 11:30 बजे जो मुकदमा फिक्स हुआ है कोर्ट रूम में बेंच 1 के पास उमर अता बंदियाल साहब की सरबराही में, इसमें एक पूरे मुल्क में एक तो ये चीज़ डिस्कस हो रही है कि पूरे मुल्क में जो एक साथ इंतखाबात का मामला है ये भी डिस्कस होगा, और इसके साथ साथ जो सिर्फ पंजाब के इलेक्शन का मामला था जिसमें जो डेडलाइन थी वो गुजर गई थी, जिस के मुताबिक इलेक्शन कमीशन को 28 तारीख को पैसे देने थे, वो भी गुजर गई थी, वो भी डिस्कस होगा। लेकिन अब इसमें जो सबसे अहम बात है वो अहम बात यह है कि आपको पता होगा अभी तहरीक इंसाफ ने एक
پٹیشن فائل کی تھی اور اس کے ساتھ ساتھ ایک جو رپورٹ تھی وہ سبمٹ کی سپریم کورٹ کے اندر کہ پورے ملک میں جو ایک ساتھ الیکشنز کے حوالے سے مذاکرات ہوئے تھے تحریک انصاف کے حکومت پاکستان کے نمائندوں کے ساتھ، جو اس کی پیش رفت رپورٹ تھی وہ سپریم کورٹ کے اندر جب سبمٹ ہوئی تو اس کے اندر تحریک انصاف نے اپنے جو چار جو آپشن تھے وہ چاروں کے چاروں انہوں نے پوری تفصیل کے ساتھ بیان کیے کہ کب کیا ہوا۔ تحریک انصاف نے یہ آپشن دیے کہ آپ 14 مئی تک قومی اسمبلی کو ڈیزالو کریں، اس کے اوپر حکومت نے کوئی واضح جواب نہیں دیا۔ پھر کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے اوپر پھر تحریک انصاف کو واپس صوبائی اور قومی اسمبلی کے اندر لانے کے لیے، ان کے استعفوں کو مسترد کرنے کے لیے کسی ایک چیز کے اوپر بھی حکومت نے کوئی حامی نہیں بھری۔ اور یہاں استعفوں کی میں وضاحت کر دوں، استعفوں کا جہاں تک معاملہ تھا وہ صرف اس حد تک تھا کہ استعفے اس لیے واپس کیے جائیں کہ پھر متفقہ طور پہ ایک ترمیم کی جائے، چونکہ جو 90 روز کا جو معاملہ ہے وہ گزر گیا ہوا ہے، اس کو آئینی کور دینے کے لیے، ایک ڈھال دینے کے لیے یہ کرنا تھا، لیکن ان چاروں کے چاروں مطالبات کو مسترد کیا گیا، حکومت کی طرف سے مسترد کیا گیا۔ تو اس لیے وہ رپورٹ بھی جو ہے وہ سپریم کورٹ کے سامنے ہوگی، لیکن اس سے بھی دلچسپ بات یہ کہ کل سپریم کورٹ کے اندر حکومت پاکستان بھی ایک رپورٹ جو ہے وہ سبمٹ کرنے جا رہی ہے، جس میں وہ یہ بتائیں گے کہ ہم نے مذاکرات کے عمل میں کہاں کہاں لچک دکھائی۔ اب حکومت نے بظاہر تو کوئی لچک نہیں دکھائی، لیکن سپریم کورٹ نے اب یہ کیا ہے کہ جو پورے ملک میں ایک ساتھ انتخابات کا معاملہ ہے اس کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا ہے۔ کل سے بتایا یہ جا رہا ہے، لگتا بھی یہی ہے کہ ایک فائنل راؤنڈ کا جو آغاز ہے وہ ہوگا، اور اب جو لوگ یہ خوشیاں منا رہے تھے اس بات کے اوپر کہ عطا بندیال پیچھے ہٹ گئے یا وہ اپنے موقف سے پھر گئے یا ان کی کچھ کالز ایسی ٹریس ہوئی ہیں یا کالز پکڑی گئی ہیں، انفیکٹ کال کی بات تو ابھی بھی چل رہی ہے، تو اس لیے عمر عطا بندیال صاحب جو ہے وہ پیچھے ہٹ گئے۔ اب ان تمام لوگوں کے لیے ایک یہ منہ توڑ جواب ہے، اور اب دیکھیں کل سے باقاعدہ طور کے اوپر معاملہ توہین عدالت کی طرف جاتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ کل سے یہ چیزیں بہت تیزی سے آگے بڑھیں گی، اور اب تیار ہو جائیں، خاص طور پہ وہ لوگ جو یہ سوچ رہے تھے کہ ان کی جو بادشاہت ہے وہ چلتی رہے گی اور الیکشن کا معاملہ ٹل جائے گا، چونکہ اب عدالت بھی ایک طرف سے جو ہے نا وہ بند گلی میں ہے، آپشن سب کے پاس محدود ہے، لیکن راستہ بھی صرف اور صرف عدالت کے پاس ہے۔ اگر عدالت نے اپنے آپ کو مینٹین رکھنا ہے، اپنی ساکھ کو مینٹین رکھنا ہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ عدالت ایک کھڑاک کرے، کھل کے حکم دے۔ اگر پھر یہی بات آگے چلتی رہے گی تو پھر انگلیاں اٹھیں گی، اور انگلیاں بہت زیادہ اٹھیں گی۔ اور اب جس پہ جو میرا تجزیہ وہ یہی ہے کہ اب سپریم کورٹ نے اس کو اگر سماعت کے لیے مقرر کیا ہے تو یہ بلا وجہ نہیں ہو سکتا، اس کے پیچھے سبسٹنس ہے، اس کے پیچھے وہ ایک خاموشی ہے، طوفان ہے، جو ایک بڑی خاموشی جو ہے وہ جو عمر عطا بندیال صاحب کی طرف سے تھی، مجھے لگتا ہے کہ وہ کسی طوفان کی طرف لے کر جا سکتی ہے معاملات کو۔ اب کل کا دن بہت انٹرسٹنگ ہوگا، اور اس وقت ہی جو کچھ ان کے ٹویٹس آپ اٹھا کر پڑھیں گے تو آپ کو لگے گا جو حکومت ہے ان کے ہاتھ پاؤں جو ہے وہ پھولنا شروع ہو گئے ہیں۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔